बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ गई है कि पाकिस्तान के साथ रूस और चीन ने मिलकर एक साथ अफगान तालिबान हुकूमत के खिलाफ बड़ा कदम उठा दिया है। अब आर या पार वाली सिचुएशन है और बाल जो है वो तालिबान के कोर्ट में है। पाकिस्तान और बांग्लादेश, पाकिस्तान और चाइना और रूस ने तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कल से हमारा चैनल जो दूसरा है उस पर शदीद मसाइल हैं, इसलिए मैं इस चैनल से आपके साथ मुखातिब हूँ। बार बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। आपकी सपोर्ट की हमें ज़रूरत है और मैक्सिमम इसी चैनल से मैं आपके साथ मुखातिब हुआ करूँगा। नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। लेकिन नाज़रीन, सिर्फ पाकिस्तान के साथ ही नहीं है, बल्कि रूस और उसके बाद चाइना यानी रीजन के जो ताकतवर और अहम तरीन ममालिक हैं वो भी अफगान तालिबान के तर्ज हुकूमत से शदीद तंग है। क्योंकि उनकी जानिब से जिस तरह से दहशत गर्दों की सपोर्ट की जा रही, जिस तरह से दहशत गर्दों का साथ नहीं छोड़ रहे वो, पाकिस्तान मुतअद्दिद मरतबा उनको वार्निंग भी दे चुका है। और अब जब हालात इंटरनेशनली उनके खिलाफ हो चुके हैं बहुत ज़्यादा, जब से डोनाल्ड ट्रंप आए, डोनाल्ड ट्रंप ने तो दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में बता दिया कि वो अफगान तालिबान को अब मज़ीद जो है चलने नहीं देंगे। ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान ने और चाइना ने और रूस ने बड़ा एक टाइम जो है इसका बड़ा अहम है, इसमें मिलकर अफगान तालिबान के खिलाफ ये बड़ा कदम उठाया है। इसके खिलाफ कदम तो नहीं, आप यूँ कह सकते हैं कि इन्होंने एक बड़ी जो है वो अहम तरीन गेम खेली है। खबर क्या आ रही है नाज़रीन, कि पाकिस्तान और रूस और चाइना, इन तीनों ममालिक ने फैसला किया है कि अपने जो खुसूसी नुमाइंदे हैं उनको अफगान तालिबान से मुलाकात के लिए काबुल भेजेंगे और काबुल में उनको जाके उनसे बात करेंगे कि हमारा अगर खित्ते के अंदर देखो कि तुम्हारे दीगर ममालिक कोई दुनिया में तुम्हें एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तुम्हारी हुकूमत को, खास तौर पे अमेरिका तो कर ही नहीं रहा और दीगर जो दुनिया के ममालिक हैं वो भी नहीं कर रहे। अगर तुम चाहते हो कि खित्ते के अंदर तुम्हें तस्लीम किया जाए, और जिसमें चाइना ने बाकायदा तौर पे वहाँ अपना जो सफारत खाना खोला और वहाँ पे अपना एम्बेसडर जो है वो अपॉइंट कर रखा है। उसके बाद पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में नाज़रीन आपको पता है कि पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे अभी तक अफगानिस्तान के अंदर जो एम्बेसडर है वो नहीं रखा, बल्कि एक चार्डी अफेयर जिसे आप नाज़िम उल उमूर कह सकते हैं, वो इस वक्त वहाँ पे ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। तो पाकिस्तान जो है, इससे अफगान तालिबान की हुकूमत जब कायम हुई थी तो इनका ये था कि पाकिस्तान की हुकूमत हमें तस्लीम कर लेगी अफगान तालिबान को। लेकिन पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि जो अफगान वहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनकी सरपरस्ती अफगान तालिबान छोड़े। इन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान के साथ बातचीत तो कर लेंगे, ये वाला मसला भी हल हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि नहीं, अब ये जो हो जाएगा ये भी हो जाएगा, ऐसा नहीं चलेगा। बल्कि वाज़ेह अल्फाज में पाकिस्तान ने इनसे कहा कि आप जो है वो तालिबान को या तो हमारे हवाले करें या फिर इनको इस तरह का बंदोबस्त करें कि ये अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के लिए खतरा ना बने। लेकिन नाज़रीन, तब से लेकर अभी तक आप देख लें, मुसलसल पाकिस्तान के अंदर हमले हो रहे हैं, मुसलसल पाकिस्तान के अंदर बदअमनी है। दूसरी जानिब चाइना और उसके बाद रूस है नाज़रीन, ये दो बड़े अहम ममालिक हैं। अब चाइना और रूस ये समझते हैं, ये सोचते हैं कि अगर जो है उनके साथ ताल्लुकात नॉर्मल हो भी जाते हैं अफगान तालिबान के, तो इसके बावजूद पाकिस्तान के अगर साथ ताल्लुकात उसके बेहतर नहीं है और इसी तरह से बदअमनी फैलती रहती, वहाँ से दहशतगर्दी एक्सपोर्ट की जाती रही, तो फिर भी खित्ते के हालात नॉर्मल नहीं हो सकेंगे। अभी रिसेंटली आपने देखा कि जो ईरान के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं उन्होंने भी दौरा किया, उन्होंने भी इन्हें यही कहा है कि आप लोग अफ़गानिस्तान के रास्ते ईरान के अंदर दहशतगर्दी बंद करें। और अब नाज़रीन, जब हालात इस तरह के हैं कि अमेरिका इनके खिलाफ जो है इन्हें स्क्वीज़ करेगा, अब अफ़गान तालिबान की क़यादत अगर तो अक्लमंदी का सबूत देगी तो वो इन पाकिस्तान और उसके बाद
اس کے بعد روس ہے، چائنا ہے، ان کے جو خصوصی مندوب وہاں پہ جا رہے ہیں، خصوصی جو نمائندے ہیں وہ وہاں کابل جا رہے ہیں، تو وہ ان کو پازیٹیو جواب اس کا دیں گے، اور ان کو دینا چاہیے کہ اگر وہ گورنمنٹ میں رہنا چاہتے ہیں۔ لیکن اگر وہ گورنمنٹ میں نہیں رہنا چاہتے تو ان ممالک کے ساتھ جو ہے وہ پھڈے بازی کر کے تو وہ ڈیفینیٹلی اقتدار میں نہیں رہ سکتے، کیونکہ ان کے لیے مسائل بڑھیں گے۔ دنیا کا کوئی ملک اسے تسلیم نہیں کر رہا۔ سعودی عرب نے باقاعدہ طور پہ وہاں پہ ایمبیسی میں کام شروع کیا، لیکن اس سے کافی معاملات نہیں، جب تک پورا ریجن، خاص طور پہ جو ریجن کے ممالک ہیں، انہیں کم از کم ان کے ساتھ افغان طالبان جو ہیں ان کی حکومت کا جو ہے وہ تعلق بہتر ہونا چاہیے۔ اگر یہ تعلقات بہتر اس کے افغان طالبان کے نہیں ہوتے، اور یہ جو میٹنگ جس کے بارے میں اناؤنس کیا گیا ہے کہ آپس میں بات چیت کے لیے یہ خصوصی مندوب بھیج رہے ہیں کہ افغان طالبان فیصلہ کریں آر یا پار، اگر انہوں نے دہشت گردوں کی ہماجگاہ بنانا ہے افغانستان کو، اگر انہوں نے ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کی مدد کرنی ہے۔ دوسری جانب آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ چائنا کے اپنے تحفظات ہیں، کیونکہ وہاں پہ جو ان کی ہے وہ ایسٹ ترکانستان، جو ان کی موومنٹ ہے ترکمانستان، وہ ناظرین چین کا جو خاص طور پہ وہاں پہ ایک الگ سے ملک بنانا چاہتے ہیں، اور چین کا صوبہ سنکیانگ ہے، وہاں پہ وہ بدامنی پھیلانے کے لیے دھمکیاں دیتے ہیں، اور وہاں پہ ان کے اپنے معاملات ہیں، اور چین جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ ترقی کرے اور وہ جو راستے کھولے، جو آگے کوریڈورز بنائے جائیں تو ان کے لیے خطرات پیدا نہ ہوں۔ تو یہ دہشت گرد جو ہیں ان کو مسلسل اس افغانستان کی جانب سے سپورٹ کرنا پورے خطے کو ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے۔ ناظرین سم ہو افغان طالبان کا تو وہاں پہ کردار ہے ہی، لیکن اس میں جو ساتھ بھارت ہے وہ تو یوں کہہ لیجئے کہ وہ اس کو شعلہ جوالہ بنا دیتا ہے کہ جب وہ اس میں مزید اس طرح کی چیزیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب خطے کے انٹرنیشنل سطح پہ آپ کو پتا ہے کہ بھارت اس کو تو جھنڈی کروا دی ہے، امریکہ نے بھی، اور اس کے بعد کینیڈا نے، مغربی ممالک نے، یورپ نے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ ابھی انہوں نے کہا جی کہ ہم تمہارے سارے کے سارے اللیگل وہ واپس بھیج رہے ہیں۔ تقریباً ناظرین جو 1.5 کروڑ کے قریب اللیگل وہاں پہ لوگ رہتے ہیں، ان میں بڑی تعداد جو ہے وہ بھارتیوں کی ہے۔ تو بھارتی جو ہے ان کی بڑی تعداد ہے، وہ آپ تقریباً 1 ملین سے زیادہ ہیں ان کے جو صرف وہاں پہ موجود ہیں، تو یہ ان کے لیے کافی زیادہ پریشان کن صورتحال بن سکتی ہے۔ اب بھارت کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا قبلہ درست کرے، وہ جو خطے کے اندر بدامنی پھیلانے کے لیے کوششیں کر رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی ان کو جب یہ گولیاں بھیجیں گے تو آگے سے ان کو پھول تو بھیجے نہیں جائیں گے۔ پھر کیا ہوگا کہ پھر دیگر ممالک جس طرح سے چین نے ان کے اروناچل پردیش کا علاقہ ہے وہ قبضے میں لیا، اس کے بعد پاکستان بھی ڈیفینیٹلی، بنگلہ دیش میں جب ان کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے، پاکستان نے تو بھارت کو بڑی اچھی طرح سے اسٹڈی کیا ہوا، تو پاکستان اور بنگلہ دیش مل کر اس کو جو چکن نیک ہے اس کے علاقوں میں پریشان کر سکتے ہیں، وہاں پہ ان کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ تو جب آپ سینسیٹیو پوزیشن میں بیٹھے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے گھر کا خیال کرنا چاہیے۔ وہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں آزادی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، علیحدگی کے حوالے سے بہت سارے معاملات چل رہے ہیں، تو بھارت کو بھی چاہیے کہ خطے کے اندر امن و ترقی کے لیے وہ آگے بڑھے، اور اس میں مسئلہ کشمیر سمیت سارے جو مسائل ہیں ان کو وہ حل کرے۔ اگر وہ کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ بھی خوشحالی آئے گی، اور لوگ جو ہیں وہ بہتر زندگی گزاریں گے۔ اگر بھارت اسی طرح کا رویہ اختیار کرے گا، اس کے بعد افغانستان کی جانب سے اس طرح کا رویہ اختیار کیا جاتا رہے گا، تو پھر خطے کے اندر امن نہیں آئے گا، اور بدامنی میں ڈیفینیٹلی وہ بھی اسی طرح سے جب ہمارے ہاں آگ جلے گی تو اس کے شعلے تو وہاں تک بھی پہنچیں گے نا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اب موقع بڑا اہم ہے، پاکستان اور چائنا اور روس۔ پاکستان کی یہ بڑی کامیابی ہے کہ پاکستان نے ان دونوں بڑے ممالک کو اپنے ساتھ ملایا۔ مجھے لگتا ہے ناظرین کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر یہ بڑا معاملہ جو ہے وہ حل ہوتا ہوا دکھائی دے گا، اور یہ جو دہشت گردوں کا معاملہ ہے، جو پاکستان کے ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہے، حافظ گل بہادر ہے، اس کے بعد یہ نور ولی محسود گروپ ہے، یہ سارے کے سارے گروپس جو ہیں یا تو انہیں کہیں جو ہے وہ دور ایریا میں جس طرح سے بسانے کی انہوں نے بات کی تھی وہ کریں گے، یا پھر ان سے قطع تعلق کر کے انہیں پاکستان کے حوالے کیا جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔